हेलो। जी। कैसे हैं भाई जान? बहुत अच्छे हैं भाई, फर्स्ट क्लास हैं। असल में आपकी एक पोस्ट पड़ी थी, एक ग्रुप से आई है, जी। जिसमें आप फरमा रहे हैं कि ये जो बातें हैं, जी। आप लोग इस्लाम के बारे में बता रहे हैं, इनसे इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है। जी। आपने आगे इसमें मिसाल दी है कि सिर्फ कुरान में है, जी। इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है, यानी इस्लाम सिर्फ कुरान में है, रिवायतों में यानी हदीसों में नहीं है। रिवायतों में नहीं है। हाँ, ये मुनाफिक रावियों की मनगढ़ंत बातें हैं। जी। अब आगे आप बोल रहे हैं कि इस्लाम से नमाज, रोजा, हज, खतना, कुर्बानी, तीन तलाक और हाँ। इन जैसी कुछ तमाम शैतानी खुराफाते हैं। जी। जी। हाँ, मतलब शैतानी खुराफाते नहीं हैं। जी, ये करते हैं ये। मेरे जो नंबर पर रिवा बात करें जो साहिब इल्म हो। हो आप में, ठीक है। जी। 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 तो मैं आपसे एक बुनियादी सवाल करना चाहता हूँ। जी। बुनियादी सवाल ये है कि आप रिवायतों को मानते ही नहीं हैं सिरे से, या कुछ को मानते हैं कुछ को छोड़ देते हैं? जी, हम बिल्कुल किसी को नहीं मानते। किसी को नहीं मानते हैं, अच्छा। जी। तो अब आप हमें एक बुनियादी बात ये और बताएं कि आप जो कुरान को कुरान मानते हैं, जी। ये किस दलील के बेस पर मानते हैं आप? इसकी दलील क्या है कि ये वही कुरान है? आप आपका इस्म शरीफ तारुफ कराएं आप हमें मेरा थोड़ा। नाम मोहम्मद इमरान शेख है, मैं यूपी से हूँ, यूपी के डिस्ट्रिक्ट हापुड़ से हूँ, और मैं अहले अच्छा। सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। जी। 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 जी जी जी। जी। माशाल्लाह, बड़ी अच्छी बात है, बड़ी आप खुशी की थोड़ा बात अपना है। भी थोड़ा आप अपना इसमें गिरामी बयान करें ज़रा। हम हम डॉक्टर जमाल अब्दुल नासिर, अच्छा कानपुर यूपी से। अच्छा हम्म। अच्छा, चलिए। हाँ, तो हम किसी आप फिरके आप परस्ती आप में मेरा नहीं हैं। भाईजान, आप मेरा जी। सवाल तो समझ गए होंगे ना? जी। जी, बताएं, फिर से जी जी। बताएं। अच्छा, नहीं समझे? जी। जी। भाई, हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि ये जो मुसहफ है, जिसको हम आज कुरान कहते हैं, जी। ये वही कुरान है जो रसूलुल्लाह पर नाजिल हुआ था? जी। इसकी क्या दलील है? अल्लाह बता रहा है, इन्ना अलैना जमअहु व कुरआनहु फइज़ा करअनाहु फत्तबिअ कुरआनहु तुम्मा इन्ना अलैना बयानहु। इसका मतलब समझते हैं आप? जी जी जी, बिल्कुल, बहुत अच्छे से। क्या बता लेकिन ये मतलब हुआ इसका? सुनिए ना भाई यार, मैं इसका आपसे, इसका मतलब क्या आप हुआ? सवाल नहीं जी, समझे मेरा। हम आपने समझ जो ये गए हैं। आयत पढ़ी है, जी। ये कुरान की वही आयत है जो रसूलुल्लाह पर नाजिल हुई थी। जी। मैं इसकी दलील आपसे पूछ रहा हूँ। ये तो आप मुसहफ से इस, पढ़कर बता रहे हैं ना, या याद करके बता इस रहे हैं? कुरान एक सच्ची किताब आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हैं? बिल्कुल अगर कुरान सच्ची किताब है तो उसमें कोई तब्दीली नहीं हुई, कोई तहरीफ नहीं हुई, ये भी मानते हैं कि नहीं मानते बिल्कुल बिल्कुल, एक हर्फ में भी, हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब उसमें कुरान में कोई तब्दीली नहीं हुई, कोई तहरीफ नहीं हुई, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, अल्लाह पाक ने हमें कयामत तक इसकी हिफाजत का वादा किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह, क्या इसमें आपको शक है कि ये कुरान वो हमें नहीं है? कोई शक नहीं है। हम फिर जो आपको जो आपका बेस है ना, जैसे आपको शक सुनिए। नहीं है, वो डॉक्टर हमें भी शक साहब, नहीं है इसमें। एक सेकंड, डॉक्टर साहब, एक सेकंड। आपने अपने पोस्ट में ये लिखा था कि कुछ मुनाफिक रावियों की वजह से ये रिवायात आई हैं। जी। आपने यानी जो रावी बयान किए हैं, जी। इन रिवायात को आपके नजदीक वो जी। मुनाफिक हैं। आप असल में मेरा सवाल मुनाफिक। समझ नहीं रहे, या जी। जी, समझकर बता उसको मुझे आप घुमाना चाह रहे हैं। तो ये बता सब बताएं। चीजें आप अपने दिमाग से निकाल दें कि आप मुझे घुमाएंगे, ये सब चीजें निकाल दें आप। मेरा सवाल ये है, बुनियादी सवाल, कि भाई ये कुरान वही कुरान है, ये चीजें रावियों के जरिए हम तक आई हैं, उन्हीं रावियों के जिनको माज़अल्लाह आप मुनाफिक बोल रहे हैं, समझे नहीं? उन उन्हीं जी। जी। रावियों ने, सुनिए बात को, सुन लीजिए, पहले समझ लीजिए। कुरान नाजिल हुआ रसूलुल्लाह पर, राइट? मानते हैं आप? बोल। हाँ, बोलते जाओ, बोलते जाओ। मैं आपसे अब डायरेक्ट डिस्कशन कर रहा हूं, आप मुझे यस नो में जवाब देते रहिएगा।
قرآن جو ہے ڈائریکٹ رسول اللہ پر نازل ہوا، اس پر آپ کا جی ایمان عقیدہ ہے؟ جی یس بولیے یا نو بولیے، جی کیا ہوتا ہے؟ ہاں ہاں ارے بولو نا آپ، ہاں آپ ہاں بتاؤ ہاں، کہ آپ یس اس میں یس یس کر شک رہے ہیں کیا نا؟ ہے، اس میں جی شک جی کیا جی، ہے میں اس میں؟ وہیں لے کر آ رہا اس ہوں میں آپ کو، آپ تسلی سے اس بات میں سنیے۔ دیکھیے یہ آپ سب پوائنٹ ٹو جو ہے، پوائنٹ جواب دیتے، پہلے بات کو سنیے، فون مت کاٹیے گا، بات کو سنیے پہلے۔ رسول اللہ پر یہ قرآن نازل ہوا، آپ اس کو مانتے ہیں؟ آپ کا ایمان عقیدہ ہے کہ رسول اللہ پر یہ قرآن نازل ہوا؟ کیا آپ رسول اللہ مانتے نے، ہو کہ نہیں؟ ہمارا تو الحمدللہ ایمان ہے نا، قرآن پر تو بھی اور بس صحیح احادیثوں پر بھی۔ ہم سے تو آپ کا بھائی اعتراض ہی بھیجا ہے بھائی، جب ہم بھائی اعتراض کر ہی نہیں رہے تو آپ کا ہم پر اعتراض کرنا ہی بھیجا ہے۔ ہم تو بول رہے اسی ہیں کہ، سنیے پہلے، ہم تو بول رہے ہیں قرآن بھی حق ہے اور صحیح حدیث بھی حق ہے۔ ہمارے نزدیک دونوں چیزیں حق ہے اور دونوں حجت ہے، اور دونوں ہی ہمارے نزدیک وحی ہے۔ ایک وحی مطلوع ہے اور ایک وحی غیر مطلوع ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ وحی کیا؟ مطلوع غیر مطلوع ہاں سمجھتے ہیں آپ؟ ہاں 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 ہاں۔ جی جی تو ہم سے تو آپ کا یہ کہنا کہ ہم مانتے کیا مانتے وہ بیکار ہے، کیونکہ ہمارا تو الحمدللہ مکمل ایمان ہے اس پر۔ تو سوال آپ کی تحقیق پر ہے، سوال آپ کی جی سوچ پر ہے۔ آپ نے کہا کہ ہاں، یہ جو حدیثیں آئی ہیں یہ منافقین کے ذریعے آئی ہیں، معاذ اللہ۔ جی جی ہاں، تو منافقین سے مراد آپ کی وہ لوگ ہیں جنہوں نے حدیثوں کو جمع کیا ہے، جنہوں نے حدیثوں کو جی بیان کیا ہے۔ جی اب میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ انہی راویوں نے ہم کو یہ بتایا کہ یہ قرآن وہی قرآن ہے جو اللہ نے رسول اللہ پر نازل کیا تھا، اور اسی کی بات میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ بھئی اللہ نے رسول اللہ پر قرآن کو نازل فرمایا، رسول اللہ نے جب یہ قرآن آپ کے سینے میں اترا، رسول اللہ نے اس کو لکھوایا یا رسول اللہ نے ایسی لوگوں کو یاد کرا دیا؟ اس پر تھوڑا سا مجھے آپ سے بات کرنا ہے بس۔ رسول اللہ نے جی، سب کو حفظ کرا دیا اور لکھوا دیا، کدھر لکھا ہے لکھوا قرآن میں یہ؟ اپنے اللہ بتا رہے ہیں نا کہ دیکھیے رسول، یہ آیت جو ہم نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے، اس پر انا آپ نے نحن غور نہیں نزلنا کیا؟ و ذکر، یہ تو اس سے تو نہیں یہ نہیں نہیں ثابت نہیں ہو نہیں نہیں، رہا بھائی جان، بھائی جان سنیے۔ ان علینا جمعہ، پھر سے لکھیے، ٹھیک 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 دیکھیے قرآن سامنے رکھیے۔ ٹھیک ان ٹھیک، علینا جمعہ و قرآنہ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ ٹھیک ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ۔ اس کا ٹھیک مطلب ٹھیک بھی ٹھیک، ہم سمجھا دے رہے ہیں آپ کو جی جی جی، کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ بے شک اس قرآن کو ہم نے اتارا ہے، جمع کیا ہے، اس کے ٹھیک پڑھنے کا شوق بھی لوگوں کے دلوں میں ہم ہی پیدا کریں گے۔ ٹھیک ٹھیک، پڑھنے کا سمجھے؟ یا حفظ ہاں، کرنے کا؟ پڑھنا اور حفظ کرنا اتنا آسان قرآن ہے کہ آپ 4-5 مرتبہ پڑھیں گے تو آپ کو یاد ہی جائے گا۔ آپ کو دو حفظ ہے قرآن؟ 5 سال کیا آپ کو قرآن آپ کو حفظ ہے؟ نہیں، ہم کو حفظ نہیں۔ اور پھر تو آپ کی بات میں یہاں تضاد آ رہا ہے نا بھائی، پڑھنا ایک الگ صفت ہے اور آپ اس کو حفظ کرنا ایک الگ صفت ہے، آپ دونوں چیزوں کو ایک کیوں کر دے رہے آپ ہو؟ اپنا سوال پوچھ رہے ہو کہ ہم سے بازی بحث کر کر رہے ہو، رہا ہوں، جب فالتو آپ بازی؟ نے چیلنج کیا ہے گروپ میں تو میں آپ بحث نے ہی کروں گا نا آپ سے۔ آپ نے اپنے راویوں کے بارے میں تحقیق کی ہے؟ میں بالکل وہیں آؤں گا انشاءاللہ آپ کو لے کر، لیکن پہلے آپ مجھے اس بات کا جواب دیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو دل ہمارا میں، اس کو پڑھنے کا شوق ہونا چاہیے، اس سے آپ آپ یہ مراد کیسے لیے کہ جو پڑھے گا اس کو یاد بھی ہو جائے گا، جب آپ کو ہی یاد نہیں ہے؟ تو یہ تو خود آپ کے دعوے کے خلاف دلیل ہے، آپ کو ہی یاد نہیں ہوا جب آج تک۔ جب ہم یاد کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم یاد کر لیں یہ گے، اور یہ جو ہم یہ یاد یہ کرتے اعتراض ہیں، نہیں ہے جو ہمارا، جو ہم یہ یاد اعتراض، جو ہاں ہاں جو ہاں، ہم یاد صحیح کرتے ہے ہیں وہ صحیح ہم ہے صحیح ہے، جو یاد ہی جاتا ہے، ٹھیک ٹھیک جو ٹھیک، ہم چلیے میں اس سوچتے پر بھی آپ ہیں سے سوال وہ کر یاد ہی دیتا جاتا ہے۔ ہوں، میں آپ سے اس پر سوال کر دیتا ہوں۔ آپ پہلے ایک قرآن سے، سوال کا بھائی جواب نہیں جان سنا آپ بھائی نے، جان بھائی آپ جان نے بھائی جان، پہلے ایک سوال کا میں جواب آپ سے نہیں سنا پوائنٹ ٹو، اور میں آپ آپ، دوسرا نہیں آپ سوال لا دوسری رہے ہیں۔ طرف چلے گئے نا، آپ پہلے دوسری طرف چلے گئے۔ ہم میں ہم نہیں سنیے گئے، پہلے آپ ڈاکٹر صاحب میری بات تحمل پہ دیکھیے، آپ نے چیلنج کیا ہے تو آپ پر ذمہ داری ہے یا تو چیلنج نہ کریں، اور جو چیلنج کیا ہے اب بندہ آپ سے بات کر رہا ہے تو آپ تحمل کے ساتھ جو میں اس کی بات کو سنیں۔ آپ نے پہلے کہا، جو سوال سنیے نا آپ بھائی نے جان کیا بھائی جان ہے بھائی جان، اس کو پہلے ایسا نہیں، جو سوال آپ نے کیا ہے اس کو آپ کے راویوں نے یہ بتایا ہے، ہڈی میں، چمڑے میں، چھال میں، کپڑے میں، ادھر ادھر لکھا گیا تو قرآن، اور حضرت عثمان غنی کے ٹائم میں وجود میں آیا مکمل غلط غلط کتاب کی غلط شکل غلط میں۔ غلط بول رہے ہو، رانگ کس انفارمیشن ہے کے آپ کو، آپ کو اس کس کے تعلق ٹائم سے میں؟ علم نہیں ہے۔
अच्छा आपको इस ताल्लुक से इल्म नहीं है। हजरत अच्छा उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के टाइम में कुरान जमा नहीं हुआ था, बल्कि उससे पहले हो चुका था। अब अच्छा। आप आधा अधूरा इल्म लेके और घूम सुनिए, कर, और सुनिए, नहीं, हम आप कह दूसरी रहे हैं तरफ जा अल्लाह रहे हैं, ताला। हम दूसरी तरफ जा रहे हैं, हम नहीं जाएंगे वहां। आप हमें आप पहले आप ये बात ही नहीं बताएं भाई, समझ। अरे भाई सुनिए ना, हमें आप ये बताएं कि ये वही वही कुरान है जो रसूलुल्लाह पर नाजिल हुआ है, इसकी दलील क्या है? बस दलील पेश करें, हम इधर उधर नहीं जाएंगे। ये वही कुरान है। जी जी जी, ये अल्लाह वही कह रहा है कुरान है। इन्नल्लज़ी फरद अलैकल कुरान, ये वही कुरान है अल्लाह ने जिसको तुम्हारे ऊपर फर्ज किया है। आपने कैसे माना? इन है? आप पर नाजिल हुआ था? अरे तुम तो जाहिलियत वाली अरे बातें कर रहे हो नहीं यार। नहीं, देखिए बदतमीजी नहीं, जाहिलियत की फालतू बातें आप कर फालतू रहे हो। वाली बात। हम पर नाजिल हुआ क्या? हम ये नहीं, बता रहे हैं क्या? आप हम पर लोगों नाजिल, पर आपको कैसे अरे पता चला मुझे आप ये बताएं। हम लोगों पर फर्ज है इस अरे कुरान भाई को मानना। आपको बिल्कुल मानते हैं जैसे अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हाँ, आपको कैसे पता चला, वो बेस मेरा समझने की कोशिश कीजिए। कि अब भाई आपको हमारे कुरान ऊपर की, है ना। देखिए मेरी बात को समझिए, आप कुरान की आयत पढ़ पढ़ कर मुझे सुना रहे हैं, ये वही आयत हैं जो रसूलुल्लाह पर नाजिल हुई थी, इसकी दलील मैं आपसे पूछ रहा हूँ। वो आप नहीं दे रहे, बल्कि इधर उधर की बात कर रहे हैं। अल- आप मुझे बताएं, आप इस कुरान को कुरान मानते हैं, इसकी दलील क्या है? अब देखिए, आपके पास आप पढ़े लिखे हो तो समझ में आए। अरे हैं, अल्लाह हम के कैसे बंदे, समझाएं अरे आपको? जिस तरीके अल्लाह से आपने दावा किया अल्लाह ये है बता रहा है, भाईजान, सुनिए मेरी बात, अल्लाह ये आपको बता बता रहा है, रहा है अल्लाह आपको बता रहा है। ये बिल्कुल हमको बता रहा है। अच्छा, आप पर वही डायरेक्ट इस आई फिर, कुरान के जरिए से, यानी आप पर डायरेक्ट नाजिल हुआ कुरान। इस कुरान आप के ये जरिए दावा से कर रहे डायरेक्ट हैं हमारी बात हो भाईजान, रही है अल्लाह ताला से। भाईजान, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि डायरेक्ट ये जो आयत जो आप पढ़ रहे हैं, ये आप पर नाजिल हुई है, ये ये जो दावा है हम आपका? लोग ऐसे ही समझ लीजिए। नाउजुबिल्लाहि मिन जालिक। क्यों? अस्तगफिरुल्लाह, क्यों? अस्तगफिरुल्लाह, क्यों? क्यों? अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली अब क्या ज़ंबिन व हुआ? अतूबु अस्तगफिरुल्लाह, अब इलैह। क्या? आ, देखो, ये वो लोग हैं, ये आप गधे सुनिए मेरी लोग, बात, ये सुनिए। डॉक्टर हैं, ये गधे डॉक्टर, जानवरों के डॉक्टर। आप इस गधे का ये दावा है आप कि माज़अल्लाह मैं ऐसे ही समझ लूं